अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका ऑनलाइन टीचर अमजद मोहम्मद अली नामदार। बच्चों, आज हम जमात हफ्तुम का मज़मून जुग्राफ़िया का सबक नंबर 1 मौसमों का बनना, इस सबक के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। आप सब वीडियो को गौर से देखिए और उसका बारीक बीनी से मुशाहिदा करके सबक को अच्छी तरह समझने की कोशिश कीजिए। जमात हफ्तुम मज़मून जुग्राफ़िया सबक नंबर 1 मौसमों का बनना। पेशकश अमजद इनामदार। ज़रा याद कीजिए बच्चों, हमने पिछली जमात में जुग्राफिया की जो मालूमात हासिल की है उस पर आपको गौर करके याद करके पूछे गए सवालात के जवाबात देने हैं। जमीन पर दिन और रात बनने का सबब क्या है? जमीन की गर्दिश की वजह से दिन और रात बनते हैं। सूरज के गिर्द जमीन के गर्दिश करने के अमल को क्या कहते हैं? जमीन की गर्दिश कहते हैं। बिल्कुल सही जवाब। जमीन की महवरी गर्दिश की वजह से दिन और रात बनते हैं और जमीन की महवरी गर्दिश का वक्फा होता है 24 घंटे। अगला सवाल, जमीन को इस अमल के लिए कितना अरसा दरकार है? जैसा कि बच्चों आप जानते हैं, जमीन 2 गर्दिशें करती है। एक है अपने महवर पर महवरी गर्दिश और दूसरे अपने महवर पर घूमते हुए जमीन सूरज के अतराफ एक चक्कर पूरा लगाती है, उसको कहते हैं मदारी गर्दिश। तो मदारी गर्दिश के लिए यहां पर कितना अरसा दरकार है? सही जवाब बच्चों का 1 साल। कुछ बच्चे कहेंगे 365 दिन, यानी 365 दिनों का ही 1 साल होता है। दोनों भी जवाब बिल्कुल सही है। अगला सवाल, हमारा मुल्क किन किन निस्फ कुर्रों में वाक़ है? हमारा मुल्क भारत किन किन निस्फ कुर्रों में वाक़ है? सही जवाब शुमाली और मशरकी निस्फ कुर्रा। जमीन पर सूरज की शुआएं हर जगह उमूदी क्यों नहीं पड़ती? क्योंकि जमीन गोल है, इसलिए सूरज के सामने जो हिस्सा होता है वहां शुआएं उमूदी पड़ती हैं और बाकी दोनों कुतबैन की जानिब शुआएं तिरछी होती जाती हैं। बताइए तो भला, बिर्रास्त मुशाहिदे, कैलेंडर, अखबार या इंटरनेट की मदद से आइंदा अरसे के लिए अतराफ में रौनुमा होने वाले तुलू और गुरूब आफ्ताब के वक्त का इंदराज कीजिए। दर्ज झील में एक मिसाली जदोल दी हुई है। इसके मुताबिक आप सिर्फ जून महीने की जदोल मुकम्मिल कीजिए। तुलू आफ्ताब और गुरूब आफ्ताब का इंदराज इस जदोल में बताए गए तरीके से आपको जो है माह जून का तुलू आफ्ताब और गुरूब आफ्ताब का इंदराज करना है, यानी सूरज कब तुलू होता है, सूरज कब गुरूब होता है। फिर आपको जमाना निकालना है, दिन का वक्फा कितने घंटे था और रात का वक्फा कितने घंटे था, और उसके बाद मालूमात का जरिया क्या था, इंटरनेट था या रोजाना का अखबार जो आता है उसमें भी सूर्योदय या सूर्यास्त मराठी पेपर में लिखा होता है और उसी तरह से उर्दू पेपर में भी तुलू आफ्ताब और गुरूब आफ्ताब का वक्त शाये होता है। अब बच्चों, आप जदौल का मुतालिया करके दर्ज झील सवालात के जवाबात तलाश कीजिए। बताइए कि जदौल के इंदराज के मुताबिक सबसे बड़ा दिन कौन सा है? रात के अरसे में हर रोज कौन सी तब्दीली दिखाई देती है? अंदाजा लगाइए कि यह तब्दीली किस वजह से होती होगी। रात के वक्फे का इंदराज करने के लिए आपको क्या करना पड़ा? किन 2 तारीखों में रात और दिन का वक्फा मसावी था? इन सवालात के जवाबात आप अपनी बयाजों में तहरीर कीजिए। जुग्राफियाई वजाहत।
جدول میں دی ہوئی معلومات پر غور کرنے سے 19 تا 28 جون کے دوران رات اور دن کی طوالت میں ہونے والے فرق کا ہمیں بخوبی اندازہ ہوتا ہے۔ زمین کو اپنے محور پر ایک گردش مکمل کرنے کے لیے 24 گھنٹے لگتے ہیں۔ زمین اپنے محور پر مغرب سے مشرق کی سمت گردش کرتی ہے۔ زمین کی اسی محوری گردش کی وجہ سے ہمارے لیے دن کی شکل میں وقت کا شمار کرنا ممکن ہوتا ہے۔ طلوع آفتاب، زوال آفتاب، غروب آفتاب، اس طرح دن کی طوالت اور رات کی طوالت جیسے دن کے مختلف پہروں کا ہمیں علم ہوتا ہے۔ طلوع آفتاب یا غروب آفتاب افق پر ہمیشہ ایک مقام پر ہوتے ہیں۔ افق پر طلوع آفتاب اور غروب آفتاب کے مقامات میں تبدیلیاں کیوں کر ہوتی ہیں، اس کو سمجھنے کے لیے ہم درج ذیل عمل کریں گے۔ عمل کیجیے۔ میز کے ایک طرف بڑا سا سفید کاغذ چسپاں کیجیے۔ میز کے سامنے کے حصے میں ایک ٹارچ اس طرح رکھیے کہ وہ بالکل ساکت رہے۔ کاغذ اور ٹارچ کے درمیان میز پر ایک موم بتی یا ایک موٹی چھڑی کھڑی کیجیے۔ شکل میں دیکھیے، جس طرح شکل میں دکھایا گیا ہے۔ ٹارچ کی روشنی موم بتی یا چھڑی پر اس طرح ڈالیے کہ اس کا سایہ کاغذ پر پڑے۔ موم بتی یا چھڑی کا سایہ کاغذ پر جس مقام پر پڑے وہاں پین سے نشان لگائیے۔ اب کاغذ، موم بتی، چھڑی کے ساتھ میز کو آہستہ آہستہ ایک طرف سے دوسری طرف سرکائیے۔ کاغذ پر پڑنے والے سائے کا مشاہدہ کیجیے۔ سائے کے مقام میں ہونے والی تبدیلیوں کا اندراج کیجیے۔ جغرافیائی وضاحت۔ مذکورہ عمل میں میز کے مقام کی تبدیلی سے بننے والے سائے کے مقام میں ہونے والی تبدیلیوں کا آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ زمین پر اگر سال بھر ہم سورج کے مقام کا مشاہدہ کریں تو ہمیں سورج کے طلوع اور غروب ہونے کے مقامات کی تبدیلیوں کا اندازہ ہوگا۔ یہ تبدیلیاں کس وجہ سے ہوتی ہیں، یہ ذیل کی سرگرمیوں کی مدد سے سمجھیں گے۔ تجربہ کیجیے۔ 5 سے 6 فٹ لمبائی کی ایک موٹی لکڑی لیں۔ یہ لکڑی ایک ایسی دیوار کے قریب تھوڑے سے فاصلے پر جہاں سال بھر طلوع آفتاب کے وقت سورج کی شعاعیں پڑتی ہوں نصب کر دیں۔ لکڑی سال بھر اسی مقام پر نصب رہے، اس بات پر خصوصی توجہ دیں۔ مشاہدے کے بعد لکڑی کے سائے کی جگہ لکیر کھینچ کر تاریخ کا اندراج کریں۔ سائے کے مقام پر ہونے والے فرق کے فاصلے کی پیمائش کر کے اس کا اندراج کریں۔ اس سرگرمی کے عرصے کے دوران افق پر طلوع آفتاب یا غروب آفتاب کے مقام کا بھی مشاہدہ کریں۔ سبق کے آخر میں اگر کچھ نہ سمجھ میں آئے تو اپنے استاد سے سوالات کے ذریعے مزید معلومات حاصل کیجیے۔ شکریہ۔